ख़वातीन और हज़रात, हर्बल वे यूट्यूब चैनल की तरफ से डॉक्टर मुनीर अहमद बिडानी का दोनों हाथों से सलाम। अब मेरे व्यू बढ़ते जा रहे हैं, लोग आगे भेजते जा रहे हैं, आप भी लोगों को बता रहे हैं, सब्सक्राइबर बढ़ते जा रहे हैं। अल्लाह ताला आपको खुश रखे, किसी का मोहताज ना करे। अल्लाह ताला आपको कोई बीमारी ना दे। अल्लाह ताला जो स्टूडेंट मेरे देख रहे हैं, अल्लाह उनको, आज स्टूडेंट का FSC का रिज़ल्ट आ रहा है, मुझसे कई बच्चों ने दरख्वास्त की है कि दुआ करें, अल्लाह ताला सब बच्चों को कामयाब करे, उनको अपनी मंजिल मकसूद पे पहुँचाए। जो इंजीनियर बनना चाहते हैं इंजीनियर, जो डॉक्टर बनना चाहते हैं डॉक्टर बने। अल्लाह सब बच्चों को कामयाब करे, मेरी क्लास के बच्चों को भी कामयाब करे, अल्लाह ताला उनको खुश रखे। अब मेरा आज का लेक्चर है खीरा। इसे अरबी में ख्यार कहते हैं, अंग्रेज़ी में क्यूकम्बर कहते हैं। खीरा एक बड़ी अजीब व गरीब सब्ज़ी है। जहाँ दुनिया के अंदर मैं गया हूँ, जहाँ फ्रेश सैलेड मिलते हैं, उन सैलेड का हेड ऑफ डिपार्टमेंट खीरा है। जहाँ भी गए हैं, जो पहले हमें सैलेड पेश करते हैं। दुनिया के 8 ममालिक की मैंने विज़िट किया है, जहाँ भी गए हैं वो डिश के साथ, ईरान के साथ गए हैं तो चुलू कबाब के साथ खीरा कटा हुआ था। मलेशिया के अंदर गए तो खीरा कटा हुआ था। सिंगापुर गए तो खीरा कटा हुआ था। सऊदी अरब गए तो मैंने बड़ा अजीब सूरत हाल देखी। हज पे मैं गया हूँ तो खीरा जो है वो फलों वाली टोकरी में रखा हुआ था। अरबी से पूछा, वो कहता है ये भी फल है। खीरा फल के तौर पे इस्तेमाल करते हैं, कोई इसे सैलेड के तौर पे इस्तेमाल करते हैं। ये पका के कोई नहीं खाता, ये कच्चा ही खाया जाता है। अब मैं खीरे के बारे में कुरान व हदीस की रोशनी में आपको खीरे से डिस्कस करता हूँ, फिर आपको इसकी केमिकल कंपोजिशन बताऊँगा, फिर इसके अद्वियाती फ़ायदे बताऊँगा खीरे के। जैसे मैं बता चुका हूँ, सूरत बकरा में आया है, अल्लाह ताला जब मन सलवा ऊपर से नीचे देते थे बनी इसराइल की कौम पे, तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को उनकी कौम ने कहा कि हम एक खाना खा के तंग आ चुके हैं, तो आप अल्लाह ताला से सिफारिश करें कि हमें खीरा दें, मसूर की दाल दें, ककड़ी दें, कद्दू दें, जो ज़मीनी सब्जियां हैं, प्याज दें, हमें इससे तंग आ चुके हैं। किताब मुक़द्दस में भी यही बात आई है। किताब मुक़द्दस के अंदर तौरात और इंजील में कि बनी इसराइल की कौम ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से गुजारिश की कि हम एक चीज़ खाते तंग हो चुके हैं, आप हमें जो है खीरा दें। खीरा बहुत अहमियत का हामिल है। खीरे की अभी मैं केमिकल कंपोजिशन भी आपको बताऊंगा। खीरे के बारे में तो ये था कुरान के और किताब मुक़द्दस के बारे में। अब हदीस मुबारक है कि हज़रत अब्दुल्ला बिन जाफ़िर ने फरमाया कि मैंने हजूर पाक को अक्सर खजूर और खीरा इकट्ठे खाते देखा। खजूर जो है ये गर्म है, खीरा ठंडा है, लिहाजा न्यूट्रलाइजेशन करने के लिए खीरा और खजूर इकट्ठे खाते थे। जब हज़रत आयशा सिद्दीक़ा की शादी हो रही थी तो उनकी वालिदा ने कहा कि अरब लोग मोटी औरत को पसंद करते हैं, आप जो है खीरा और खजूर खाएं। लिहाजा हमें 2 ऑथेंटिक तरीके से गया है कि ये हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की और हज़रत आयशा सिद्दीक़ा की पसंदीदा ग़िज़ा थी। खीरे के साथ खजूर भी वाज़ित है। अब मैं खीरे के बारे में बताता हूँ। जैसे मैंने पहले बताया कि खीरा को फल कहें, सऊदी अरब में तो फलों में रखा हुआ है। खीरा सलादों का हेड ऑफ डिपार्टमेंट है। जितने सलाद भी हैं जिनके अंदर गोभी के पत्ते होते हैं, सलाद के पत्ते होते हैं, प्याज होता है, हरी मिर्च होती है, पुदीना रखा होता है, वहाँ सबसे डोमिनेट पोजीशन जो है खीरे की है। खीरा सलादों का हेड ऑफ डिपार्टमेंट है। जैसे मैंने बताया था कि करेला जो है ये सब्जियों का हेड ऑफ डिपार्टमेंट है, इसी तरह कई फलों के हेड ऑफ डिपार्टमेंट है। खीरा जो है ये हेड ऑफ डिपार्टमेंट सलादों का है। ये बड़ी आला चीज़ है। इसके अंदर सबसे पहली बात यह है कि ये खारा है, अल्कलाइन है। अल्लाह पाक ने इसको अल्कलाइन रखा है। ये सबसे बड़ा मुरक्कब जो है इसका बेसिक करेक्टर रखता है। इसके अंदर कार्बोहाइड्रेट भी है, प्रोटीन भी है, विटामिन सी भी है। जितने मिनरल आपकी बॉडी के लिए ज़रूरत है, कैल्शियम आपकी हड्डियों और दांतों के लिए ज़रूरी है, आयरन जो है ये आपके लिए हीमोग्लोबिन का काम करता है, फास्फोरस, पोटाशियम डाइयूरेटिक है। इसके अंदर ये सारी जो है ये वो है। हुक्मा, चोटी के हुक्मा 20 बीमारियों का इलाज समझते हैं खीरे को। खीरे को सलाद का हिस्सा बनाए। खीरा 30 रुपये किलो मिल जाता है। खीरे को आम चीज़ ना समझे। जैसे मैंने पहले बताया है, ये पेशाब आ रहा है, डाइयूरेटिक है।
یہ بلڈ پریشر نہیں ہونے دیتا، یہ تیزابیت کو دور کرتا ہے۔ میدا ہمارا ہر وقت تیزاب کا بھرا ہوا ہے، کو جو کھٹے ڈکار دے رہا ہو، جو بار بار ڈکار دے رہا ہو کھانے کے اوپر، اس کا مطلب ہے اس کو کھیرا کھلائے۔ جو عورتیں جو بچے مجھے ٹیلی فون کرتے ہیں کہ مجھے ڈکار آتے ہیں، میری ان سے اپیل ہے کہ سلاد میں وہ کھیرا استعمال کریں۔ کھیرا استعمال کرنے سے آپ کا معدے کے زخم بھی ٹھیک ہو جائیں گے، آپ کو کوئی اینٹی بائیوٹک نہیں کھانی پڑے گی۔ کھیرے کو زیادہ سے زیادہ استعمال کریں، کھیرے کا کوئی نقصان نہیں ہے، فائدے ہی فائدے ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کھیرا قبض دور کرتا ہے۔ قبض کا جیسے میں نے بتایا ام الامراض ہے، قبض سے ساری بیماریاں ہیں۔ قبض اگر ٹھیک ہو جائے گی تو آپ کو نہ بلڈ پریشر ہوگا، نہ شوگر ہوگا، نہ تیزابیت ہوگی، نہ یورک ایسڈ ہوگا۔ گردے اور مثانے کی پتھری نکالتا ہے۔ گردے اور مثانے میں جو اگزالیٹ والی تیزاب والی پتھریاں ہیں، یہ ان کو نکال کے باہر پھینکتا ہے، کیونکہ یہ بیسک ہے، الکلائن ہے۔ بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ یہ ہمیں یورک ایسڈ ہے۔ یورک ایسڈ کا جو علاج، یورک ایسڈ جن لوگوں کو ہے، صبح آدھا چمچہ سرکے کا ایک گلاس پانی میں پیئے، 10 دن یورک ایسڈ ٹھیک ہو جائے گا۔ نمبر 1، لیمو کو کاٹ کے ایک گلاس پانی میں پئیں صبح نہار میں، تو سرکہ ختم ہو جائے گا، ایسٹک ایسڈ ختم ہو جائے گا، یورک ایسڈ ختم ہو جائے گا۔ یورک ایسڈ جو آپ کے جوڑوں میں، ہڈوں میں گنٹھیا کا سبب بنتا ہے، یورک ایسڈ کی وجہ سے کئی لوگ معذور ہو گئے ہیں۔ میری ان سے اپیل ہے وہ کھیرا کھائیں، کھیرا بار بار کھائیں، سلاد کے طور پہ دن کو بھی استعمال کریں اور رات کے اندر بھی ہو۔ اس کے بعد کھیرا جو ہے یہ کاٹ کے چہرے پہ لگاتے ہیں۔ یہ بچیاں پوچھتی ہیں کہ کون سا پھل چہرے پہ لگائیں۔ جن بچوں کے آنکھوں کے گرد حلقے ہیں وہ رات کو کھیرا جو ہے کاٹ کے اپنے ان حلقوں پہ لگائیں، چہرے پہ لگائیں، کیل باہ سے چھائیاں بھی ٹھیک ہوگی اور چہرہ فریش ہوگا۔ بچے پوچھتے ہیں کہ چہرے کو فریش رکھنے کے لیے کون سا جوس پیے؟ میرا ایک ہی ہے کہ یہ سیب کا، گاجر کا اور کھیرے کا، سیب کا، گاجر کا، کھیرے کا جوس آپ کے چہرے کو فریش رکھے گا۔ آپ کی 50 سال والی عمر جو ہے 35 سال کے آپ نظر آئیں گے۔ کھیرے کو سلاد کے طور پہ استعمال کریں، یہ سلادوں کا ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ کھیرے اور ناریل کا پانی حیضے کے لیے، کسی کو اگر حیضہ ہو گیا ہے تو ناریل والا پانی اور کھیرے کا پانی، ناریل کا پانی آج کل بوتلوں میں مل جاتا ہے، اور کھیرے کا جوس یہ ملا کے پئیں، حیضہ ختم ہو جائے گا۔ اس کے بعد جیسے میں پہلے بتا چکا ہوں، جلدی امراض کے لیے، ہر قسم کی جلدی امراض کے لیے کھیرے کا جوس پیے تو کھیرا آپ کی زندگی بدل دے گا۔ کھیرا کو پھل کے طور پہ بھی آپ کھا سکتے ہیں، دن کو 3-4 دفعہ کھیرا کھا لیا۔ کھیرے کو دھوئیں، دھونے کے بہت 10-15 منٹ دھوتے رہیں، نلکے میں دھونے کے بعد آپ اس کو جلد سمیت کھائیں۔ اس کی جلد میں بڑے اچھے کیمیکل ہوتے ہیں۔ کھیرے کو کی کھال نہیں اتارنی چاہیے، کھیرے کو نہیں چھیلنا چاہیے، اس کو دھو کے تھوڑا سا نمک لگا کے آپ کھا سکتے ہیں۔ جو لوگ میرے چینل میں نئے ہیں، میری ان سے اپیل ہے، آج کل میں حدیثی نباتات، قرآن نباتات پہ لیکچر دے رہا ہوں، آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، کومنٹس لکھیں، بیل آئیکن کو دبائیں اور لوگوں کو دعوت دیں۔ میرے چینل کو زیادہ سے زیادہ لوگوں کو، رشتہ داروں کو بھیجیں، دور دراز کراچی میں بھیجیں، میری ڈینگی والی ویڈیو کراچی بھیجیں، پنڈی بھیجیں، میری ڈینگی والی ویڈیو پورے پاکستان میں، پشاور میں ڈینگی پھیلا ہوا ہے، ادھر بھیجیں۔ اللہ آپ کو خوش رکھے۔ پاکستان زندہ باد۔